हाँ ओके एडम जी भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ. स्वागत है एडम जी आपका स्ट्रीम में. थैंक यू ओके सो मच ब्रदर, या आपका बुलाने का बहुत बहुत शुक्रिया. जी बहुत बहुत सॉरी कि हमारी वो अभी तक स्केड्यूल कंप्लीट नहीं हो पाया है, लेकिन कल हम उसको स्केड्यूल को म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे हम वो फिक्स कर लेंगे टाइमिंग. बिल्कुल सर, थैंक यू सो वेरी मच. हाँ, मेरी भी कोताही है. मैं काफी दफा कोशिश कर रहा कि आपके साथ गपशप हो सके, लेकिन नहीं हो सकी. माजरत खाऊं. और जी आज आपकी लाइव स्ट्रीम सुन रहा था, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत जबरदस्त. आपकी बहुत तरीके से, बहुत प्यारे तरीके से आप लोग चलते हैं एक दूसरे के साथ. जी सो आई रियली अप्रिशिएट जो भी आप लोग जी. गपशप लगा रहे हैं. यस अच्छा एडम जी, बस मैं सिर्फ एक आपको तंबी कर दूं, उसके बाद अगर आप एडम अपना ट्रूथ है सिविल जी जो कि एक मास्टर है, उन्होंने बीएड किया है, ठीक है, अगर आप जो गुफ्तगू चल रही थी उस पे अगर उनसे बात करना चाहते हैं तो मैं आपको पूरा मौका दे दूंगा. सिर्फ आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हमारे जो भी कॉलर्स आते हैं हम उनको अब्यूज नहीं करते, उनको ट्रोल नहीं करते, ठीक है. बेशक तो बेशक. आप जी आप जब उनसे बात करेंगे आप कोई भी सवाल कर सकते हैं, बस इतना. तंबी यानी तंबी को क्या कहेंगे एडम जी, यानी नॉर्मल लैंग्वेज में हम बोलेंगे तो आगा, आगा. यानी एक सिर्फ. ओके. हाँ ठीक है, कोई एक ये पूछ रहे थे, तो बस आप उसका ख्याल रखिए. बेशक साहिल जी, कहीं पे भी आपको लगे कि कोई मसला हुआ है तो आप बिल्कुल मुझे स्टॉप कर सकते हैं, रोक सकते हैं. आपका चैनल है. और मैं इसीलिए पहले मैं बाहर बैठ के चुप करके सुनता रहा हूँ. मैं कोई हाफ एन आवर 45 मिनट सुन रहा था, ताकि मुझे जी अंडरस्टैंड हो कि आपके चैनल किस तरीके से चलता है और रूल्स क्या हैं. सो इस वजह से मैंने पहले नहीं बोला. जब मैंने जी पूरा अंदाजा लगाया उसके बाद मैं आपसे इजाजत मांगी थी अंदर आने की. जी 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 तो जी बिल्कुल, आप बात करिए ट्रूथ है सिविल जी से. भाईजान, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे कुछ चीजें ऐसी चल रही हैं जो कि मैं देख रहा हूँ कि खिलाफ हैं इस्लामिक स्कॉलर्स के बिलीव पे. बिलीफ सिस्टम के. क्योंकि अल्लाह के जितने भी प्रॉपर्टीज हैं जिनको हम इस्माए हसना के तौर पे, और हर इस्म हसना अल्लाह का एट्रीब्यूट है, अल्लाह की सिफात में से है, सिफातुल्लाह में से है. अच्छा, अल्लाह की जितनी भी सिफात हैं वो क्रिएटेड नहीं मानी जाती. दे आर नन ऑफ देम आर क्रिएटेड. उनमें से कोई भी ऐसी सिफ्त यस नहीं है खुदा की, अल्लाह की, जो कि क्रिएटेड हो. ठीक है जी. सो चूंकि अल्लाह के अल्फाज जो उसके मुंह से निकलते हैं, ठीक है, क्योंकि अब वो मुंह आप किसी भी तरीके से ले लें, क्योंकि मुख्तलिफ फिका दीन अल्लाह की फेस को डिफरेंट तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, लिहाजा मैं उस एक्सप्लेनेशन में नहीं जाऊंगा. सो अल्लाह की जो आवाज है, वो उसका जो लहजा है, ये सारा कुछ क्रिएटेड बीइंग्स में से नहीं आता. ठीक है जी. इसी वजह से कलाम अल्लाह जिसको कुरान कहा जाता है, जो कि इंसानों ने लिखा है, वो वाला नहीं जो फरिश्ते ने आके बोला है, जो उम्मुल किताब कुरान के मुताबिक मदर ऑफ द बुक टैबलेट्स, इटर्नल टैबलेट्स पे पड़ा हुआ है, वो उसकी बात कर रहा हूं. वो भी क्रिएटेड बीइंग्स में से नहीं आता. वो भी अनक्रिएटेड है, क्योंकि वो अल्लाह का कलाम है, कलामुल्लाह है. ठीक है जी. सो लिहाजा ये हमारे मास्टर जी जितना मर्जी लेफ्ट राइट मार लें और टेक्नोलॉजी को बीच में लाने की कोशिश कर दें, इट हैज नथिंग टू डू कि टेक्नोलॉजी थी या नहीं थी. इट वाज द कलामुल्लाह, द कौल अल्लाह, जो अरबी में वर्ड्स यूज हुए हुए हैं, वो दुनिया के ऊपर क्रिएशन के अंदर स्पीच किया गया. दैट इज पॉइंट नंबर 1. सो ओके अल्लाह अपनी मखलूक, अपनी ठहरे क्रिएटेड ठहरे चीज एक के एक अंदर मिनट एक आया. मिनट एक मिनट एक मिनट नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट. आपने अभी कहा कि जो अभी हमारे हाथ में जो है कुरान, ये कुरान जो है वो वो कुरान के बारे में आप नहीं बताया गया है कि आप जो कह रहे हैं कि वो जो सीक्रेट टैबलेट में जो अल्लाह के पास जो है वो कुरान ये क्रिएटेड नहीं है, मगर ये जो हमारे हाथ में जो कुरान है वो क्रिएटेड है, ये बात आप कहना चाहते हैं? नहीं, मैं ये बिल्कुल ये नहीं कह रहा. जो कुरान आपके हाथ हाँ में है वो अल्लाह का हाँ कलाम हाँ हाँ है, लेकिन अल्लाह ने नहीं हाँ लिखा है, इंसानों ने लिखा है. लिहाजा हाँ ये वाला कुरान जो अल्लाह है ने ये खत्म भी हो हाँ जाएगा. फिनिश कर लेने दे मुझे, ताकि आपको कोई समझ भी लग नहीं जाए मैं क्या बोल नहीं रहा नहीं हूँ. नहीं, हाँ ठीक हाँ है ना. कोई मुसलमान हाँ दुनिया का बैठा हाँ हुआ ये नहीं कहता कि ये जो कलाम जो हाथ से लिखा हुआ है ये अल्लाह का है. हाँ, जो ये लफ्ज है ये इंसानों ने जरूर लिखे हैं, लेकिन ये कलाम अल्लाह का है, यानी कि कौल अल्लाह का है. सो हाँ ये कौल जो अल्लाह का है, ये फरिश्ते ने हम्म सुना, ठीक है, हेवंस के हम्म ऊपर, और हम्म आके मोहम्मद को हम्म दिया. पॉइंट नंबर 1.
پوائنٹ نمبر 2, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دیا. موسیٰ کے ساتھ جب بات ہو رہی ہے, جب موسیٰ کے ساتھ بات ہو رہی ہے, تو موسیٰ کے ساتھ کلام کس نے کیا ہے؟ فرشتے نے کیا یا اللہ نے کیا؟ پہلے تو یہ مجھے بتا دیں. پہلی بار اللہ نے ڈائریکٹ کیا, ڈائریکٹلی بات کیا, اللہ نے ڈائریکٹ کیا. ڈائریکٹلی پرفیکٹ. بات کیا ہے. سو اللہ نے اگر ڈائریکٹلی بات کیا, دوسرا سوال یہ ہے کہ اللہ نے پہلے موسیٰ کو ایک درخت کے پاس بلایا, کریکٹ؟ بلایا, پرفیکٹ, بالکل بلایا, ٹھیک ہے جی. وہ جو درخت تھا اس کو آگ لگی ہوئی تھی, کریکٹ؟ چمک رہا تھا, آگ ہے, نار لکھا ہوا ہے بھائی, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں عربی میں. نار کا ورڈ ہے, نار کا مطلب یہ کہ نہیں ہوتا, آگے نہیں ہوتا یار, چمک بھی. اچھا, کیا ہوتا ہے نار کا مطلب؟ چمک بھی ہوتا ہے, چمک ہوتا ہے. تو پھر جہنم جو ہے وہ چمک میں ہے, بائی دا وے, کیونکہ جہنم کو بھی نار کہا ہوا ہے. میں ملٹیپل حدیث کہہ رہا ہوں, سوری, قرآن کی آیت دکھا دیتا ہوں, وہ ایک بات کی بات ہے. چلے آگے چلتے ہیں. اچھا جی, اب وہ جو نار ہے جو کہ آگ ہے اور وہ ایک درخت پہ لگی ہوئی ہے, اللہ نے اس کو وہاں بلایا. اچھا, اس درخت نے بولا کیا ہے؟ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کیا بولے؟ اس درخت نے بولا کیا ہے موسیٰ کو؟ آپ بولیے, آپ کمپلیٹ سر آپ بتا دینا, اس درخت نے بولا کیا ہے موسیٰ کو؟ آپ قرآن کی روح سے, قرآن کی روح جگہ پہ ہے. بولے قرآن کی روح سے اس نے کیا بولا ہے؟ پلیز بتائیے, میں ویٹ کروں گا میرے بھائی. نہیں, آپ سورہ بولیے, دیکھ کے بولتا ہوں آپ کو. سر آپ ماسٹر جی ہیں, سر بولیے. نہیں, میں کنٹسٹ نہیں کیا ہوں نا میں نے. ٹھیک ہے میرے بھائی, میں بول دیتا ہوں. قرآن کہتا ہے کہ اس نے بولا انی انا اللہ, بے شک انڈیڈ میں اللہ ہوں. یہ بول کون رہا ہے؟ اللہ ہی وہ کہہ رہے ہیں. نہیں, یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ آواز آپ نے جو کہا کہ وہ جھاڑ کے پیچھے سے آواز آ رہی ہے. جھاڑ کے پیچھے سے نہیں, جھاڑ میں سے آواز آ رہی ہے جس کو آگ لگی ہوئی ہے, اور موسیٰ اسپیشلی پہاڑی کے اوپر چڑھا ہے اس آگ کو دیکھ کے. سوری, میں بھی وہی بول رہا تھا. ایڈم جی, وہ حوالہ آپ کو معلوم ہے تو میں ابھی اسکرین پہ لے لیتا ہوں. چیپٹر نمبر 20 کی آیا نمبر 14. چیپٹر نمبر 20 کی آیا نمبر 14. ایک منٹ. یہ پڑھنے کے لیے بہت مست لگتی ہے یہ آیت. ایک منٹ رکیے, میں پڑھ دیتا ہوں. اسکرین پہ بھی لے کے آ جاتا ہوں. اسکرین دکھ رہا ہے آپ کو؟ جی میرے بھائی. ہاں ٹھیک ہے. ہاں, ایک منٹ. اوکے, گیا نا, اوپر گیا ہے, نیچے آئے. نہیں, ادھر ہے نا, اس کے اوپر سے. ٹھیک ہے, ہلو, 14 پہ چلے جائیں, 14 یہ والا نا, وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَىٰ, یہ والا نا. And has the story of Moses reached you? إِذْ رَأَىٰ نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُم مِّنْهَا بِقَبَسٍ أَوْ أَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدًى. ٹھیک ہے, اس کو میں اردو ٹرانسلیشن میں چینج کر دیتا ہوں. ایک منٹ رکو. ریڈ کر دیتا ہوں. جب انہوں نے آگ دیکھی تو اپنے گھر والوں سے کہا کہ تم ٹھہرو, میں نے آگ دیکھی ہے, میں وہاں جاتا ہوں, شاید اس میں سے میں تمہارے پاس انگاری لاؤں یا آگ کے مقام کا راستہ معلوم کر سکوں. اچھا بھائی, یہاں پہ رکیے گا ایک سیکنڈ کے لیے. انگاری لاؤں, ٹھیک ہے, یہ آگ تھی, چمکتی ہوئی کوئی چیز نہیں تھی. اور نار جو ہے نا, نار کا لفظ جو ہے نا, وہ قرآن کے اندر ملٹیپل ٹائم جہنم کے لیے یوز ہوا ہے. گو ٹو فائر, گو ٹو نار, اور تم لوگ نار میں چلے جاؤ. اور اس میں بھی جو ورڈ ہے وہ نار کا ہی ہے. جی نارن. جی بالکل. ہاں, تو آپ جو بول رہے تھے چمک, آپ نے غلط بولا ہے ماسٹر جی. دیکھیے ٹرانسلیشن میں بھی آگ کا استعمال کیا. ٹھیک ہے, آگے ہونے کیا کوئی فرق نہیں پڑے گا. جب وہاں پہنچے تو آواز آئی کہ موسیٰ, میں تو تمہارا پروردگار ہوں, تو اپنی جوتیاں اتار دو.
तुम यहाँ पाक मैदान यानी तुवा में हो और मैंने तुमको इंतखाब कर लिया है, तो जो हुक्म दिया जाए इसे सुनो। मेरे ख्याल से इतने में जो आखिरी लाइन ये पढ़ लें, इन्नी अना अल्लाह, बेशक मैं तुम्हारा अल्लाह हूँ। हाँ, बेशक मैं ही खुदा हूँ, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तो मेरी इबादत करो और मेरी याद के लिए नमाज पढ़ा करो। अच्छा, ये बेशक मैं अल्लाह हूँ, अगर आप देखें ये ऊपर देखें लाल लफ्जों में, बिकॉज द वर्ड इज सेइंग इन्नी अना अल्लाह, ठीक है। इधर ऊपर इलाह नहीं लिखा हुआ, इससे जो एक वर्ड्स ऊपर आपने पढ़ी है वहां पे अल्लाह ने कहा है कि मैं रब हूं तुम्हारा, रब का वर्ड अरबी में यूज हुआ है, इधर अल्लाह का वर्ड अरबी में यूज हुआ है। एक वर्ड्स ऊपर देखें रब, बेशक मैं तुम्हारा रब हूं, इन्नी अना रब्बुका, ठीक है, इन्नी अना रब्बुका। लेकिन नीचे 2 वर्सेस नीचे अल्लाह ने क्लियर कर दिया कि कोई और खुदा नहीं है बल्कि मैं अल्लाह ही हूं। अब ये आग में से आवाज आ रही है, आग बोल रही है, मूसा कहीं अपनी जगह पे खड़ा था, हवा में से उसे ब्लाइंडली कहीं से आवाज नहीं आना शुरू हुई फ्रॉम आउट ऑफ नोवेयर कि मैं तुम्हारा रब हूं या मैं तुम्हारा अल्लाह हूं, कहीं पे खड़ा नहीं था वो। स्पेशली ही हैज टू गो, उसको एक पहाड़ी चढ़नी पड़ी, चढ़ के उस फायर के पास जिसे दूर से आग नजर आ रही थी वहां तक पहुंचा। वहां पहुंचने के बाद भी ये नहीं हुआ कि अल्लाह मियां ने कहा हो कि आवाज आ गई हवा से, कहीं नहीं, अल्लाह ने कहा अपने जूते उतार लो, अब तुम एक मुकद्दस मकाम पे हो। क्यों? अल्लाह की तजल्ली वहां पे है। और आपके जो अर्ली स्कॉलर्स हैं वो सारे इस चीज से एग्री करते हैं कि अल्लाह ने अपनी तजल्ली, वंस अगेन व्हेन यू टॉक अबाउट तजल्ली, ये वंस अगेन ये क्या चीज हो गई कि यहाँ पे अल्लाह ने अपने आप को जाहिर किया है। अल्लाह की अगर कोई भी प्रॉपर्टी, कोई भी एट्रीब्यूट, कोई भी सिफ्त अगर आ गई है दुनिया में, तो बेसिकली क्या हुआ है? अल्लाह ने अपनी मखलूकात के बीच में शामिल हुआ है। प्लीज द माइक इज योर्स। ओके ओके, नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम। यहाँ पे जो आपने जो कहा कि कई कुछ स्कॉलर ने इस तरह से लिखा होगा, मैं नहीं मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगा, इस तरह से लिखा है, मैं जानता भी हूँ, मगर ये तो गलत होगी ना। अल्लाह अपने क्रिएशन में एंटर नहीं होगा, मगर अपना आवाज सुना सकता है, बस अपना आवाज सुना सकता है, अल्लाह की अपना क्रिएशन में वो एंटर नहीं आएगा। भाई वो अल्लाह की सिफात है ना, आवाज भी तो सिफात है, वो कैसे क्रिएशन में आवाज सिफात, वो क्रिएशन में आ सकती है, वो क्रिएटर, वो क्रिएशन का पार्ट है, बस वो आ सकती है, मगर वो तो अल्लाह का हाथ भी आ सकता है क्या? अल्लाह का हाथ भी आ सकता है, क्योंकि अल्लाह को हाथ है। अल्लाह के अगर आप मुझे 2 मिनट देना, सकती है बस, अगर आप मुझे 2 मिनट देना इस चीज पे, तो जरा मैं इसको फाइनलाइज कर दूं यहीं पे। सो बेसिकली अगर आप कहते हैं कि अल्लाह की एक भी सिफ्त दुनिया में दाखिल हो गई है ना, आपने कहा कि उसकी आवाज आ सकती है, ठीक है, अगर अल्लाह की एक भी आवाज आ सकती है, हाँ, अगर अल्लाह की एंटर नहीं हो सकता मेरे भाई, अगर अल्लाह की एक भी सिफ्त इस दुनिया के अंदर शामिल हो गई है, आ गई है, तो वो क्रिएटर जो है वो क्रिएटेड चीज में आ गया। वरना आप मुझे कह रहे हैं कि अल्लाह की आवाज जो है वो अल्लाह का पार्ट नहीं है। आप कॉन्ट्राडिक्टरी बात कर रहे हैं, चाहे इसको जितना मर्जी घुमा लें, यहाँ पे जितने घंटे मजीद बात कर लें, आप कुछ नहीं कर सकते इस बारे में। नहीं, मैं क्या कहा, मैंने कहा कि अल्लाह अपना आवाज सुना सकता है, बस वो अपने क्रिएशन में सुना रहा है, अपना आवाज सुना है, वो क्रिएशन से बाहर रहकर ही अपना आवाज सुना रहा है, मगर वो क्रिएशन में एंटर नहीं हुआ है वो। जी मुझे कुरान की एक आयत है जहाँ पे लिखा हो कि अल्लाह जो है जब अपनी आवाज सुनाता है और उसकी आवाज जो है वो दुनिया में दाखिल हो सकती है बगैर इस चीज के। बताइए। इस तरह का आया कहीं पे भी नहीं लिखा है इस तरह। एग्जैक्टली, थैंक यू सो वेरी मच। सो आप अपने आप को और आप अपने अर्ली स्कॉलर्स को कंट्राडिक्ट कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने अपनी तजल्ली, वो स्कॉलर है, स्कॉलर कई बार गलत भी हो सकते हैं मेरे भाई, सही भी हो सकता है। आप मुफ्ती नहीं है, आप मुफ्ती नहीं है, आप कहीं हुज्जत नहीं है, आपका मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन ले, आपका बयान जो है ना वो हुज्जत नहीं है किसी भी मुसलमान के ऊपर। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि आपने किसी हुज्जतुल्लाह यानी कि कोई ऐसी चीज, ऐसा शख्स जो कि हुज्जत हो, उसका मुझे बयान देना है, क्योंकि वो कोई रेफरेंस प्रेजेंट करेगा कि कैसे ये हुआ। अच्छा, क्या अल्लाह ने अपना नूर इस दुनिया पे दिखाया था कि नहीं दिखाया था? अपना नूर
یعنی کہ اللہ نور ہے نا, اللہ نور السماوات والارض, اللہ نور ہے نا. ٹھیک ہے, کیا اللہ نے اپنا نور اس دنیا میں دکھایا تھا موسیٰ کو؟ دکھایا تھا. اوکے, سو اللہ کی آواز بھی اس دنیا میں آئی اور اللہ کا نور بھی اس دنیا میں آیا. سو اللہ نے اپنا آپ بھی دکھا دیا اور اپنی تجلی بھی دکھا دی, یعنی کہ اپنا آپ بھی دکھا دیا نور کے اوپر. نہیں, اپنا آپ نہیں دکھایا, اپنا آپ نہیں دکھایا. وہاں پہ کیا کہا اب اللہ نے, کیا کہا, اپنا ایک تجلی دکھا رہا ہوں بس. کیا کہا تجلی, وہ میں اسمال پارٹس دکھا رہا ہوں آپ کو, بولا اللہ نے. بہترین بہترین, تھینک یو. آپ کو نہیں دکھایا نا میرے بھائی, رک جا, یہیں پہ رک جا, یہیں پہ رک جا. موسیٰ نے اللہ سے کیا مانگا تھا؟ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, یہ مانگا تھا. پرفیکٹ. اللہ نے کیا کہا, اللہ نے کیا مجھے کہا؟ نہیں دیکھیں گے, مجھے دیکھ نہیں پاؤ گے. ایک سیکنڈ. اللہ نے یہ نہیں کہا تھا مجھے نہیں دیکھو گے. اچھا, دیکھ پاؤ گے, دیکھ پاؤ گے. اچھا, پھر اللہ نے اپنا نور دکھایا؟ نہیں, نور کیا دکھایا؟ نور بھی موسیٰ علیہ السلام نہیں دیکھا. کیا وہ پہاڑ پہ نور ہے نا, پہاڑ پہ نور پہاڑ پہ دکھایا, وہ پہاڑ کو دیکھا بس اللہ. اوکے, پرفیکٹ. نور پہاڑ پہ اترا, بس اتنی سی بات تھی. نور پہاڑ پہ آیا, پہاڑ ریزا ہو گیا. پرفیکٹ, تھینک یو. سو نور پہاڑ پہ آیا. اللہ نور ہے, اللہ کی فزیکل فارم نہیں ہے, اللہ صرف روشنی ہے. اللہ یہ خود کہتا ہے صرف روشنی ہے. سو اللہ کا اگر نور پہاڑ پہ آ گیا تو اللہ کی فزیکل فارم ہے نور کے علاوہ. اچھا ایک سیکنڈ, آپ اوور رائڈ کرتے ہیں, رکیندرا, آپ اوور رائڈ کرتے ہیں اور آپ بچنے کی کوشش کریں, آپ بچ نہیں سکتے, یہاں پہ رک جائیں. اللہ نور ہے, فرشتہ جو ہے وہ نور کا بنا ہوا ہے, فرشتے نور کے بنے ہوئے ہیں, اللہ بھی نور کا بنا ہوا ہے. سن لیں ذرا میری بات. اب اگر اللہ کا نور اس دنیا پہ پہاڑ پہ آ گیا, چاہے موسیٰ دیکھ پایا اللہ کی تجلی, چاہے نہیں دیکھ پایا, it does not makes any difference. What is the point of discussion right now? اس وقت ڈسکشن کا پوائنٹ یہ ہے, کیا اللہ اپنی کریشن میں آتا ہے, اس کی آواز بھی آئی اور نور بھی آیا؟ نہیں آتا. اللہ آواز بھی آئی پورے کا پورا آیا ہے کیا؟ اللہ نے نہیں آیا ہے. نہیں. اچھا, آدھا آ سکتا ہے آپ کا مطلب؟ نہیں, اللہ کبھی بھی آدھا بھی, اللہ کبھی بھی آدھا بھی نہیں آیا, کبھی بھی نہیں آیا. اس طرح سے نہیں ہو سکتا. اللہ نے کیا کہا, اپنا جسٹ ایک کیا کہتے ہیں ریز دکھایا, بس ریز کو دیکھ بھی نہیں پایا. اچھا ماسٹر جی, ایک منٹ رکیے ماسٹر جی. ہاں غالب بھائی بولیے. میں یہ بول رہا ہوں, ابھی دیکھو اللہ کی آواز بھی دنیا میں آ گئی, اللہ کا نور بھی آ گیا. اب مریم کا قصہ پڑھو گے تو اللہ کی روح بھی دنیا میں آ گئی.